बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह अभी आपको मुख्तसरन हमने मॉनसून 2025 के आखिरी स्पेल के बारे में कुछ मालूमात से भी ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने आगाह किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की हदायत के मुताबिक दिस इज़ दी कंबाइंड नेशनल रिस्पांस, जिसको हम मुख्तसरन आपके सामने पेश करते हैं कि जिस तरह अभी हमने गुज़श्ता हफ्ते में एक बहुत शिद्दत के साथ मॉनसून बारिशों का एक स्पेल जो हमने देखा, जो हम पंजाब के मशरक़ी इलाकों में और आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, इसके अलावा जो इम्पैक्ट उसका इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में नज़र आया, और इसी तरह जो शुमाली इलाके या मशरक़ी इलाके जहाँ से पानी ड्रेन होकर पाकिस्तान में दाखिल हुआ। डिज़ास्टर मैनेजमेंट जो पाकिस्तान में सिस्टम अभी तक हमने जो इवॉल्व हुआ है, इसमें जो अर्ली वार्निंग या अभी तक जो इसकी एडवांस अर्ली अलर्ट्स की ज़िम्मेदारी है वो हम NDMA या फेडरल लेवल की है, जो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम तकरीबन 10 महीने से ज़्यादा तकरीबन 95% एक्यूरेसी के साथ बता सकते हैं कि कहाँ पर क्लाइमेट के इंडिकेटर्स को देखते हुए हमारे पास स्ट्रेस पॉइंट्स होंगे या वेदर एनॉमलीज होंगी। जैसे हमने बताया कि हमारे शुमाली इलाका जात में जहाँ ग्लेशियर्स की पिघलने की रफ्तार या इसकी स्पीड में इजाफा हुआ है, हर साल जिस तरह टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, ग्लेशियर ज़्यादा पिघलेंगे, तो ग्लेशियर पिघलने से वहाँ पे शुमाली इलाकों में फ्लैश फ्लड्स और डेब्रिस फ्लो, लैंडस्लाइड के वाक़यात आगे आने वाले सालों में ज़्यादा होंगे। हम आज जब हम आखिरी मॉनसून स्पेल की बात करते हैं, यानी पहले 10 दिन सितंबर के, तो इसमें एक और लो प्रेशर सिस्टम बे ऑफ बंगाल से मतवक्को है, जिसने आगे आने वाले 3 से 4 दिनों में दोबारा बारिशें होंगी, जिसमें वो इलाके जो मुल्हिका हैं शुमाली पंजाब के, शुमाली और मशरक़ी पंजाब के, इसी तरह वो इलाके जो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के साथ हैं, तो इन एतराफ़ में बारिशों का तकरीबन ज़्यादा होने का इम्कान है। कुछ बारिशों का जो प्रेशर है वो पाकिस्तान के आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के इलाकों में भी है, बट ये वो स्ट्रेस उस इंटेंसिटी का नहीं है जैसे हमने पिछले हफ्ते में देखा। हमारे तमाम दरिया इस वक्त जिस मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत उनको देखा जा रहा है और उनके फ़्लोज़ को रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है, ताकि ये किसी एक जगह पर आकर उसकी कैपेसिटी या हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर की सिक्कत से, यानी उसकी ताकत से या मुदाफ़त से ज़्यादा उसको स्ट्रेस ना किया जाए। जो अभी जैसे हमने पहले ब्रीफिंग में बताया था कि हमारे इंडस और झेलम में इस वक्त ज़्यादा सिर्फ मामूल से ज़्यादा पानी नहीं है। इसको भी 3-4 जगहों पर इंडस को कालाबाग, चश्मा और फिर तौसा पे रेगुलेट किया जा रहा है, ताकि इससे जो बहाव नीचे पंजरत में आके ऐड होगा वो तो उसको स्पीड अप होने से रोका जाए, रेगुलेट किया जाए। जो बड़े दरिया हैं जो इस वक्त पंजाब के ऊपर जिसका स्ट्रेस ज़्यादा है, जिसमें हमने चनाब का जिक्र किया था पिछली ब्रीफिंग में, रावी का भी और सतलज का, इस वक्त इनके अंदर जो दबाव हैं जो वो अपने जो जहाँ पे मराला, जसड़ और गंडा सिंह वाला में, सिवाय गंडा सिंह वाला के बाकी तमाम से जो शुरू के मकामात हैं उन पर स्ट्रेस कम हुआ है। लेकिन ये वो तमाम बहाव है जो इस वक्त अपने दरमियानी इलाकों में, यानी शाहदरा, बलोकी, रावी के ऊपर और फिर जनूब यानी इसके कादराबाद के जनूब में त्रिमू से ऊपर, ये अभी सारा पानी इस वक्त यहाँ पर पहुँच चुका है। जैसे ये रेले आज या 2 दिन के बाद जब त्रिमू में इकट्ठे होंगे, तो हम एंटिसिपेट करते हैं कि त्रिमू में ये तकरीबन 7 से 8 लाख क्यूसेक का रेला आएगा, और फिर इसके बाद यहाँ से ये रेला नीचे की तरफ बढ़ेगा जब ये पंजरत पे सतलज से आके मिलेगा। तकरीबन तो 4 से 5 सितंबर के आसपास हम समझते हैं कि ये सारे रेले इस वक्त इकट्ठे होकर फिर ये गुद्दू मराज की तरफ शायद ये 8 से 10 लाख कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा हम तवक्को करते हैं कि ये तकरीबन 12 से 13 लाख के दरमियान ये रेला इकट्ठा होगा। जैसे हमने बताया, दरमियान में बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर ये दरियाओं का प्रेशर नेचुरली ये डिसिपेट होता है, यानी दोनों तरफ फैलता है, तो ये प्रेशर और ये जो उनके रेलों की मकदार है, इसमें थोड़ा बहुत कमी बेशी भी आ सकती है, जिसको रेगुलरली मॉनिटर किया जा रहा है। इसमें फेडरल के इदारे भी शामिल हैं और इसके अंदर जो तमाम लोग जो डिस्प्लेस हुए हैं, जैसे भी हमने अभी डाटा शॉप से शेयर किया, तो तकरीबन 6 लाख लोगों को इस वक्त वहाँ से एवेकुएट किया गया है, वाटर वेज से निकाला गया है, और इन लोगों को इस वक्त महफूज कैंपों में इब्तदाई तिब्बी इमदाद और रेस्क्यू किया जा रहा है। इसमें हम खसूसन शुक्रिया अदा करते हैं अपनी मुसल्लह अफवाज का और अपने वो रेस्क्यू वॉलंटियर्स का, जिन्होंने अपने लोगों को जहाँ तक मुमकिन था उससे बढ़कर न सिर्फ बचाया है, रेस्क्यू किया है, बल्कि उनको महफूज मकामात पर डिस्टेबलाइज़ करने की कोशिशें जारी हैं। ये थोड़ा लंबा प्रोसेस होगा। इसमें लोगों ने इनिशियल रिलीफ के बाद जब तक ये अपने वापस ये पानी उतरेगा, उसके बाद फिर वो इलाके
جہاں پہ کمیونیکیشن انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے، جہاں پر ابھی تک رسائی ممکن نہیں ہے، وہاں پر جب تک کہ انفراسٹرکچر ریسٹور نہیں ہوگا تو شاید لوگ اتنا جلدی اس جگہ واپس نہ جا سکیں۔ لائف سٹاک کا بھی ایک بہت بڑا نقصان ہے جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ اپنے لاس اینڈ ڈیمیج اسٹیٹمنٹس کو مینیج کر رہے ہیں، اور پھر یہ تمام ڈیٹا جب یہ مونسون کے اختتام سے ہم 10 سپٹمبر کے آس پاس کی بات کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ قومی سطح پر یہ ڈیٹا بیس اکٹھا کیا جائے گا۔ اس وقت جو جانی نقصان ہوا ہے وہ تقریباً 850 کے قریب بدقسمتی سے جانوں کا نقصان ہوا ہے، اور تقریباً 1150 سے اوپر لوگ زخمی ہیں۔ یہ ڈیٹا وہ ہے جو ہمارے پی ڈی ایم ایز نے ہمیں آفیشیلی رپورٹ کیا ہے۔ اس میں زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اور ہم خطرہ یہ ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں جب تک یہ اسٹیبلائز نہیں ہوتا اس میں کچھ اضافہ بھی نظر آ رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں جب ہم گدو بیراج اور سکھر کے اوپر آنے والے سٹریس کی بات کریں گے تو ہم نے یہ تمام انفارمیشن گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ، پی ڈی ایم اے سندھ کے ساتھ، وہاں پر ہماری تمام جو مسلح افواج اور باقی جو سیکورٹی کے ادارے ہیں ان تمام کے ساتھ شیئر کی جا چکی ہیں، تاکہ جب یہ 4 سے 5 سپٹمبر کے آس پاس یعنی پہلے ہفتے میں جب یہ تمام پانی کا دباؤ سندھ کی طرف پہنچے گا تو وہاں پر ہماری تیاریاں جس طرح ہم نے پہلے اسپیل میں کوشش کی کہ ہم نے میکسیمم لوگوں کو بچایا، اور اس کے اندر ہمارا نقصان جو انفراسٹرکچر کا ہوا ہے، جو ایگریکلچر کا سیکٹر کا وہ متعلقہ ڈویژنس کو پرائم منسٹر کی ہدایات جاری کر دی جا چکی ہیں۔ اس میں میں آپ کو ذکر کرنا چاہوں گا یہاں پر جو ہمارا ریلیف سسٹم ہے، ابھی وہ جیسے میں نے بتایا تھا کہ این ڈی اے میں چونکہ اس کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو پیش کی الرٹس ڈیولپ کرنا اور جتنا ممکن ہو اس کو ریئلسٹک الرٹس کو ویریفائی کر کے پھر ہم اپنے صوبوں تک اور اپنے پی ڈی ایم ایز تک پہنچاتے ہیں، جہاں سے یہ انسٹرکشنز، یہ ہدایات، یہ سیفٹی میئرز یہ ضلع کی سطح پر آگے ٹرانسفر کرتے ہیں پی ڈی ایم ایز اور رسپیکٹیو پروونشل گورنمنٹس۔ اس کے بعد تمام آنے والے ڈیزاسٹرز کا نہ صرف ارلی وارننگ دی جاتی ہے بلکہ این ڈی اے میں اپنے پروجیکشن میں یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ کے علاقوں میں کون کون سے علاقے جہاں پہ امپیکٹ ہوگا، کتنے لوگ متاثر ہوں گے، ان کی ضروریات کیا ہے، اور ان کی ضروریات کو فراہم کرنے کے لیے کون کون سے ادارے مدد کریں گے۔ یہ جو ارلی وارننگز ابھی ہم نے آپ سے شیئر کی ہیں یہ تقریباً اگلے 10 دن تک اسی طرح کنٹینیوسلی مانیٹر کیا جائے گا، اور جب یہ سریلا سندھ سے گدو براج سے ہو کر کوٹڑی سے ساؤتھ عربین سی میں ڈسیپیٹ ہوگا، اس کے بعد ایگریکلچر کی ریسسٹیشن کی بات ہوگی، اور اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ جہاں پر پانی تقریباً 2 ہفتے ابھی تقریباً وہاں رہے گا، جن لو لائنگ ایریاز میں نشیبی علاقوں میں یا ریور کے علاوہ جہاں ورٹیکل ہارزونٹل اور یہ فلوز مکس ہوئے ہیں، بارشیں ریور فلوز کے ساتھ مکس ہوئی ہیں، وہاں پر شاید پانی 2 ہفتوں تک بھی کھڑا رہے گا۔ آخر میں ہم آپ کو ایک بار پھر یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں ہم اپنے نیشنل رسپانس کو مزید میچور کریں گے، اور ان تمام لیسنز کو جب ڈاکومنٹ کیا جائے گا، آج ہم اپنے اس مونسون ایکسپیرینس کو آرکائیو کرتے ہوئے یعنی اس کو رہنما بنا کر اگلے مونسون کی جو تیاری کے لیے جو بھی ریکمنڈیشنز ہیں، جیسے بھی وہ ہماری مسلح افواج کی قیادت، ہماری قومی قیادت جب بھی اس پہ ڈسیزن ہوگا تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ہم وہ تمام وہ میئرز شارٹ ٹرم، میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم لیں گے کہ جس میں ہم مونسون 2026 کی تیاری بھی کریں، اور اس کے درمیان میں آنے والے اور بھی جو تقریباً ہر 2 مہینے کے بعد پاکستان کو ایک بڑے ڈیزاسٹرز کا سامنا ہے، جس میں ابھی ونٹر ہیزرڈز نے آنا ہے، اس کے بعد پھر ارلی ہیٹ ویو آئے گی، اور ارلی ہیٹ ویو سے جو بھی ٹریگر ہوگا جس میں فارسٹ فائرز بھی ہیں اور اگلے ہیٹ ویو بھی ہے، پھر اس کے بعد ایک اور مونسون، تو یہ بہت شدت کے ساتھ ہر 2 مہینے کے بعد ایک بڑا ڈیزاسٹر بدقسمتی سے یہ ایک ریئلٹی کا حصہ ہے۔ جیسے ہم نے ابھی بات کی کہ کلائمیٹ چینج میں یہ آنے والے ہر سال میں انٹینسیفائی ہو رہی ہے، اور جیسے متعلقہ ڈسیزنز فورم پہ بار بار ہم نے یہ بات